मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत अच्छा आपने मैं बार बार यहाँ पूछ रहा था कि इन तलबा को किस चीज़ की ज़रूरत है कि मैं उस टॉपिक पर बयान करूँ। ये अगर आप मुझे शुरू में बता देते तो मैं आधा हिस्सा बयान का इसी टॉपिक पे करता। देखें, ये जो सोशल मीडिया है ना, इसकी मिसाल है एक ज़रिए और वसीले की। आप कहीं सफ़र करते हैं पैदल, बहुत टाइम लगता है ना पहुँचने में। मैं अगर कराची से पैदल आता यहाँ बयान करने के लिए तो मेरा ख्याल है मैं भी नूरियाबाद तक बमुश्किल पहुँचा होता। ऐसा ही है ना। और अगली 12 रबीउल अव्वल को मैं यहाँ पहुँच रहा होता अगले साल। मैंने उसके लिए एक ज़रिया इस्तेमाल किया, भाई गाड़ी में बैठो और टापों टाप भागो। तो ज़रिया और वसीला आपके मकसद और आपके हदफ तक आपको जो काम महीनों में होना था वो काम आपका सेकंडों, मिनटों और दिनों में करा देता है। यही है ना। पहले ज़माने में लोग घोड़ा इस्तेमाल करते थे गाड़ियों के बजाय। कहीं जल्दी जाना होता तो घोड़े पे बैठ के जाते थे। तो मैं अक्सर ये कहता हूँ, एक मिसाल देता हूँ कि सोशल मीडिया की मिसाल है घोड़े की, तेज़ रफ्तार घोड़े की। अगर आप पैदल सफ़र करते हैं महीनों में पहुँचेंगे, तेज़ रफ्तार घोड़े पे सफ़र करते हैं तो दिनों में पहुँचेंगे आप। अगर आप सोशल मीडिया का इस्तेमाल नहीं करते अपनी बात दुनिया तक पहुँचाने के लिए, ये मालूमात लेने के लिए, तो आप दुनिया में तरक्की में बहुत पीछे रह जाएंगे। समझ में आ रही है बात? अगर आप सोशल मीडिया का बाइकआउट कर देते हैं ना कि हमने इन जदीद वसाइल और जदीद ज़राए का इस्तेमाल करना ही नहीं है, तो आप बहुत पीछे रह जाएंगे। क्योंकि अब सोशल मीडिया ने पूरी दुनिया को एक ग्लोबल विलेज बना दिया है, फासले ख़त्म कर दिए हैं। लेकिन यानी इसकी मिसाल है तेज़ रफ्तार घोड़े की। लेकिन मुझे एक बात बताएं कि घोड़े की लगाम आपके हाथ में होती है या आपकी लगाम घोड़े के हाथ में होती है जब आप घोड़े पे बैठते हैं? बताइए ना। जब आप घोड़े पे बैठते हैं तो लगाम, आपकी लगाम घोड़ा पकड़ के आपको चला रहा होता है या आप घोड़े की लगाम पकड़ के घोड़े को चला रहे होते हैं? जब आप गाड़ी पे बैठते हैं, मैं जब कराची से यहाँ आया हूँ तो क्या गाड़ी, मेरा स्टीयरिंग गाड़ी के हाथ में था या गाड़ी का स्टीयरिंग मेरे हाथ में था? मैंने गाड़ी को बताया कि मैंने कहाँ जाना है या गाड़ी ने मुझे बताया कि तुमने कहाँ जाना है? सोशल मीडिया का जब आप इस्तेमाल करें ना, यूट्यूब, फेसबुक, आपने यूट्यूब को, फेसबुक को बताना है कि मैंने कहाँ जाना है, मुझे क्या चाहिए। फेसबुक आपको ना बताए कि अब इधर निकल ले, अब तू उधर चला जा। फेसबुक और यूट्यूब ना बताएं कि अब ये फिल्म देख लो, ये वाला ड्रामा देख लो, उस लड़की से बात कर लो, उससे चैटिंग कर लो। ये तो यूट्यूब आपको अपनी सिमत में लेके जा रहा है, फेसबुक आपको अपनी तरफ घसीट रहा है। जब भी सोशल मीडिया का आप इस्तेमाल करें, पहले मंजिल का तयन होना चाहिए। घोड़े पे बैठने से पहले पता होना चाहिए जाना कहाँ है आपने। गाड़ी में बैठने से पहले पता होना चाहिए कि जी जाना कहाँ है आपने। तो सोशल मीडिया पे के इस्तेमाल से पहले, जब आप फेसबुक ऑन करते हैं, जब आप लॉग इन करते हैं या आप यूट्यूब पे जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए मैंने यहाँ कितनी देर बैठना है। जैसे मैं जब आया ना कराची से कल, तो मैंने सबसे पहले पूछा, भाई मुझे कैडेट कॉलेज पहुँचने में टाइम कितना लगेगा, ये मुझे पता होना चाहिए ना। अगर मुझे कहते जी मुझसे आपको 6 महीने लगेंगे, मैं आता फिर कहता यार मेरा आधा साल तो एक बयान में ही निकल जाएगा, तो मैं दूसरे कामों के लिए तो टाइम ही नहीं बचेगा। अब होता ये है कि जब आप लोग फेसबुक पे बैठते हैं, यूट्यूब पे बैठते हैं, पहले एक टाइम का तयन नहीं करते कि मैंने बैठना कितनी देर है यहाँ पे। ये गलती होती है, जिसका नतीजा क्या निकलता है, पूरी रात आप फेसबुक पे बर्बाद कर देते हैं। फेसबुक की वीडियोस तो इतनी दिलचस्प, एक वीडियो हटाई दूसरी आ गई। वो खाना पकाने का तरीका, वो जनाब वो जो है ना सोने को कैसे पिघलाया जाता है और सोने से कैसे ख़वातीन देखती रहती हैं, मेकअप के तरीके, शोहर को काबू करने के तरीके। गूगल पे जो है ना, एक चीज़ ऐसी है जो गूगल पे नहीं है। एक आदमी ने देखा यार गूगल पे जो भी लिखो फ़ौरन आ जाता है, कुछ भी लिखो, निस्वार बनाने की तरकीब लिखो गूगल बता देगा, पान बनाने की तरकीब लिखो गूगल बता देगा, गुटखा खाने की तरकीब लिखो। वो शादीशुदा था, वो बड़ा खुश हुआ, उसने फ़ौरन लिखा बीवी को काबू करने की तरकीब। ठीक है ना, बीवी पे कंट्रोल। गूगल ने बताया कि भाई तलाश जारी है, अब तक हमें नहीं मिली।
تو ہر چیز ہے تو آدمی کا ٹائم ویسٹ ہوتا ہے. لوگ پوری پوری رات بیٹھے رہتے ہیں, زندگیاں برباد کر دی ہیں, فیس بک کی بھیٹ چڑھا دی انہوں نے اپنی زندگیاں. تو آپ نے 2 پابندیاں کرنی ہیں. نمبر 1, آپ کو پہلے پتہ ہونا چاہیے میں نے سوشل میڈیا استعمال کتنی دیر کرنا ہے. سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے؟ نمبر 2, آج میں جو لیپ ٹاپ لے کے یا اپنے موبائل پہ میں نے فیس بک کو لاگ ان کیا ہے یا یوٹیوب کی ویڈیوز میں نے کھولی ہیں, تو میرا ہدف کیا ہے, میرا مقصد کیا ہے, کیا سیکھنے کے لیے میں نے یہ کام کیا ہے. اگر وہ ہدف آپ کے سامنے نہیں ہوگا تو پھر یوٹیوب آپ کی لگام کس کے ہاتھ میں ہوگی؟ یوٹیوب. وہ آپ کو چلا رہا ہوگا اپنی مرضی, وہ آپ کو فحش فلموں کی طرف لے جائے گا, وہ آپ کو غیر اخلاقی سرگرمیوں کی طرف لے جائے گا. اتنی نوجوان نسل, ینگ جنریشن برباد ہو رہی ہے فحش فلمیں, ڈرامے اور ان چیزوں میں. پھر لڑکیوں سے دوستیاں, تو وہ اور ہائے ہیلو تم کیسی ہو, آگے پتہ بھی نہیں ہوتا اتنی بڑی بڑی مونچھوں والا آدمی بیٹھا ہوا ہو کوئی. شروع میں تو فیس بک نے بہت بیوقوف بنایا ہے. ہمارے ایک جاننے والے نے واقعہ سنایا کہ فیس بک پر نا کوئی بندہ, لڑکا, وہ لڑکی بن کے بیٹھ گیا, بڑی خوبصورت سی پروفائل پہ تصویر لگائی اس نے, اور ایک بڑے میاں کو پھنسایا اس نے. بڑے میاں کو اس نے پھنسایا لڑکی بن کے نا, کہ وہ میں اور سناؤ آپ کیسے ہیں, آپ مجھے بہت اچھے لگتے ہیں وغیرہ وغیرہ. وہ بیچارے بڑے میاں بیوی بچوں والے وہ بیوقوف بن گئے. کئی دنوں تک ان کو وہ پھنساتا رہا. پھر ان سے ڈیٹنگ ٹائم لے لیا کہ آپ ایسا کریں, الاسف اسکوائر پہ آپ آ جائیں, اور مجھے لال چشمہ بہت پسند ہے اور بلیو کلر کی. آپ وہ بیچارے شلوار قمیض ٹوپی پہن کے مسجد میں جمعے کی نماز پڑھنے والے پہلی صف میں, ان کو لگا دیا اس کام پہ. اب وہ جناب ان کو پتہ نہیں نیلے کلر کی پینٹ اور وائٹ کلر کی شرٹ, عجیب ہی حلیہ بنا کے نا الاسف پہ ان کو بلوایا, کراچی میں نا سوراب بورڈ سے آگے الاسف, اور ان کی ویڈیو وائرل کر دیا. آپ بتاؤ ان کی اپنے بچوں کی نظر میں کیا عزت رہی. یہ جو میرے بھانجے میرے ساتھ آئے ہوئے ہیں, انہوں نے ابھی یہ این ڈی یونیورسٹی پڑھتا ہے, میرا بھانجا جو ہے نا انجینئر بن رہا ہے, تو اس نے مجھے ابھی چند دن پہلے کا اپنا یونیورسٹی کا ایک واقعہ سنایا کہ ایک لڑکے نے فیس بک پہ اپنے ہی کسی کلاس فیلو کو لڑکی بن کے پھنسایا, اپنے ہی کلاس فیلو کو لڑکی بن کے پھنسایا, اور اسے پھر بلوا لیا ڈیٹ کے لیے نا کہ فلاں جگہ پہ آ جاؤ, اور سب لڑکوں کو بتایا کہ دیکھنا آج یہ جب یونیورسٹی میں آئے گا نا تو دیکھنا کیسا تیار ہو کے آئے گا. دیکھا کہ بھائی وہ بڑے کالے چشمے وشمے لگا کے اور بڑا تیار شیار ہو کے, سب لڑکے اندر اندر ہنس رہے ہیں کہ اس کے ساتھ ڈرامہ کیا ہونے والا ہے. اور پھر کہا کہ دیکھنا آج یہ چھٹی سے پہلے نکل جائے گا, یونیورسٹی کی نا کلاس آف ہونے سے پہلے یہ نکل جائے گا. وہ نکل گیا, سارے لڑکے بائکیں لے کے اسی پارک میں پہنچ گئے, سارے لڑکے نا بائکیں لے کے کہ اس کے ساتھ ہونے والا کیا ہے. جب وہاں پہنچا تو سارے یونیورسٹی کے لڑکے بیٹھے ہوئے تھے اور اس کا مذاق اڑا رہے تھے. تو یہ جو سوشل میڈیا اور فیس بک ہے نا, آپ کے ساتھ آپ کی عزت کا بھی جنازہ نکال سکتا ہے, ٹھیک ہے نا, تو آپ کو غیر اخلاقی سرگرمیوں میں بھی مبتلا کر سکتا ہے. جو آدمی ایک دفعہ اس عمر میں بے حیائی کے کاموں میں لگ جائے, اس کا جو گھر ہے نا, بعد میں اس کا جو فیملی نظام, گھر کا نظام ہے, گھریلو سسٹم ہے, وہ بہت تباہ و برباد, وہ زندگی بھر کے لیے خراب ہو جاتا ہے. کیونکہ شادی کے بعد بھی پھر لوگ ان برائیوں سے توبہ نہیں کرتے, بہت صحتیں خراب ہوتی ہیں. تو آپ جب بھی انٹرنیٹ پہ بیٹھیں تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ گھوڑا ہے جسے میں نے اپنے فائدے کے لیے استعمال کرنا ہے. یہ گھوڑا مجھے میری مرضی سے نہیں چلائے گا, میں اس کو اپنی مرضی سے چلاؤں گا. تو لگام آپ نے, میں یہ نہیں کہہ رہا آپ استعمال نہ کریں تو پیچھے رہ جائیں گے دنیا میں, آپ نے استعمال کرنا ہے, لیکن لگام آپ نے اپنے ہاتھ میں رکھنی ہے. آپ نے اس کو بتانا ہے کہ میں کیا دیکھنا چاہتا ہوں اور کس چیز سے میں نے اوائڈ کرنا ہے, اور ٹائم ڈیوریشن کتنا وقت بیٹھنا ہے یہ پہلے سے متعین کرنا پڑے گا.